दो मिनट बैठो, शुक्रिया करें। मनोज यादव जी, जनरल सेक्रेटरी, हमारे वाइस प्रेसिडेंट जेकेपीसीसी मुगा साहब, इंचार्ज अर्शद तानवीर साहब, जनरल सेक्रेटरी मीर इकबाल साहब, जनरल सेक्रेटरी मीर फयाज साहब, हमारे सेक्रेटरी अमर बाटला साहब, ये डिसिप्लिन के लिए जो है काबुल समझा और मुझ पर ट्रस्ट किया। मैं इनको यकीन दिलाना चाहता हूँ, जहाँ तक मुझे हो सकेगा मैं अपना काम पूरी ईमानदारी और जानकारी से करूँगा। लेकिन एक बात कहना चाहता हूँ मैं अपने साहब को भी और कि हमें जो ये काम करना है मिलजुल के करना है। मुझे याद है जब मैं उसी में क्रिकेट खेलता था तो हमारे यहाँ पर एक मशवरा होता था जो एक इनिंग में खेलेगा फिर तो उसे दूसरी इनिंग में रखेंगे, जो इनिंग खेलेगा उसे बाहर निकालेंगे। लेकिन करते ही जाते कि मेरे अपनी खुद ही बोलते थे कि मैं बात ऐसे बालक था, 4 रन रखते थे, बोलते एक छक्का और करना चाहिए, अगली बार ये खेल ही न सकते। तो नतीजा क्या था, उसको कहते हैं हसद, बुग़्ज़ और कीना। ये चीज़ हमें रही, ये चीज़ हमें कभी कामयाब पार्टी में कभी नहीं करेंगे जब तक हम मिलजुल कर काम नहीं करेंगे। मुझे अपना पता है कि डिस्ट्रिक्ट में मेरा प्रोटोकॉल क्या है। मुझे अपने ब्लॉक प्रेसिडेंट के साथ, ब्लॉक सेक्रेटरी के साथ, हल्का प्रेसिडेंट के साथ, इनके साथ मिलकर मैं जो भी काम करूँगा इनके मशवरे में मैं काम नहीं करूँगा। इस बात पर यकीन मैं आपको दिलाऊँ और पूरी ईमानदारी से मिलकर काम करूँगा। शायद ये कहा है उस वक्त में बराबरी है, वफा हो कि जफा हो, हर चीज़ में नजर में अगर दिल में मजा हो। इसलिए हमें जो भी काम करना है मिलकर करना है। ये न कि ये कि हम अपने प्रोग्राम को, जैसे मैंने क्रिकेट की मिसाल दी, जब एक साथी दूसरी साथी में ये सोचेगा कि इसे रन करना चाहिए और नतीजा ये निकल जाते हैं कि वो टीम हार जाती है। इसी तरह कांग्रेस में अगर हम एक दूसरे की टांगें खींचेंगे तो इसका नतीजा ये निकलेगा कि हमारी कांग्रेस पार्टी हर जगह हार जाएगी। इसलिए हमें इसके लिए मिलजुल के काम करना है। हम न चल पाए कभी वक्त के इख्तियार के साथ, बातें अपनी है दिल खुदार के साथ। जो भी यहाँ पर आए मैं उनका शुक्रगुजार हूँ, मीडिया का शुक्रगुजार हूँ, ब्लॉक प्रेसिडेंट का शुक्रगुजार हूँ, पंच का शुभानी साहब, सेक्रेटरी जम्मू कश्मीर इंचार्ज मनोज यादव जी, मोंगा साहब, अर्शद तानवीर साहब, मीर इकबाल साहब, बशीर अहमद खान साहब, शेख आमिर एडवोकेट, शाहजहान डार साहब, आमिर बाटला साहब, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हमारे नए इरशाद गुरु साहब, शाह अहमद गनाई साहब कुपवाड़ा से हैं, कुपवाड़ा के डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट नज़ीर साहब और तमाम भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, महिला कांग्रेस से यहाँ गुस्सा जी है, राजा जी हैं, तमाम मेंबर पर अस्सलाम वालेकुम। क्या अगर सहनी नाम मोदी सहनी नाम है तो हेल्प की गद्दार साहब लुकस कांग्रेस से जुड़ने खतर तैयार ए मूजूब जिस तो वुनकस वतन पे नेरान वुनकस कत हावान बड़ बेहतरीन तरीक़ाकार अगर इथे पे पको हर कॉन्स्टिट्यूंसी मज आज गो डिस्ट्रिक्टस मज हर कॉन्स्टिट्यूंसी मज गो लुकन चोन कत जरूरत तुज आवाज जरूरत तुम आवाज वुनकस जम्मू कश्मीर की तरफ कम से कम अगर सरकार कहते नहीं कि मगर पानी आवाज था वो लुकन दोस्त 5 किलो दिमाग ऐसा चलता है बारह का साल सिचो लुकन जरूरत अगर पानी पोस्ट दे तो ध्यान बराबर कोई वक्ती सरकार दिवान ये जितना जो कांग्रेस सरकार है अगर नेशनल कॉन्फ्रेंस के बना हिस्सा बने रूम या पीडीपी या बाकी बेटी का जमात मगर दिनवाजी पार्टी बस कांग्रेस पार्टी ठीक है इसे मुल्क अगर चलो जो चलो कांग्रेस पार्टी सदा पर चलो बीजेपी कुछ लोगों पर एक्शन लोगों मन में जरूरत की थी नीचे लोगों को समझाने की जरूरत की थी कांग्रेस पार्टी तो बीजेपी से क्या फर्क कुछ लोग पाने बना
مگر لکن تین واتن ضرورت سن تشن کینڈیڈیٹ دپان مے کر سا چینی ذمہ داری یم یتس ورکر صاحبان ام تھی لیڈرے تھی لیڈر ساری مگر تھی فرض بنانا ونکس لکن اگر پگہ پنچایت الیکشن لڑن چاہیے پنچ یا سرپنچ یا منسپل اگر سا آج شروعات کریں آج گھس أکس گھرس مز دون گھرن مز ترین گھرن مز ہے مے پارٹی طرف منظر الیکشن تھی کیا مے ونان یم سات تھی دہی گھا الیکشن تریت گھا ژوٗرِ گھا پانٛژِ گھا گامس مز کم سے کم 2 ہتھ 3 ہتھ 4 ہتھ شُر یم سات تھی آج ہر أکس گھرس مز گژھِو تمن پن مشور پوچھو اَسہِ ٲسۍ ونان پارٹی تُہۍ ؤنِو الیکشنس ژٕ وَن مےٚ ژٕ تہِ کر مےٚ سپورٹ ییٚلہِ ژٕ ٲسۍ گژھان ژےٚ نِیَن مےٚ سٲری پگاہ سۭتۍ اگر ژٕ دپکھ نہ حظ نہ ییٚمہِ ساتہٕ الیکشن آسہِ تمہِ ساتہٕ حظ غلط مےٚ دِیِو ووٹ سُہ چھُ غلط حظ پننس پانس مہ دِیِو دھوکہٕ کینٛہہ تہِ کانٛہہ چھُ ونان ہے کانگریس پارٹی کیٛاہ دیُت مےٚ کانگریس پارٹی چھِ ہر أکِس عزت دِوان پتہٕ چھِ تتھ عزتس رٲچھ کرٕنۍ سُہ چھِ تٔمِس راتس منٛز کٲم سُہ چھِ کانگریس پارٹی ہٕنٛز کٲم کہِ ہر أکِس چھِ یتھ گژھان کانگریس پارٹی ناو دیُتمُت کانٛہہ تہِ چھُنہٕ ونان بہٕ چھُس کانگریس پارٹی سۭتۍ تُہۍ وٕچھِو باقین لُکن تہِ ونکیٚنس چھُ میڈیا چھُ فیس بُک چھُ تُہۍ وٕچھِو اگر کُنہِ تہِ جایہِ کانٛہہ کتھ چھِ کران بۄن کٔنۍ وٕچھِو کمیٹین منٛز ہر أکِس چھِ لیکھ پیوان یا بُرٕ بلاے چھِ ونان وۄنۍ چھِ اکھ کانگریس پارٹی مُلکس منٛز خاص کر جموں کشمیرس منٛز تُہۍ وٕچھِو نہٕ کُنہِ جایہِ تِژھ کومنٹ مِلان کہِ بُرٕ بلا بنہِ جناب غلام نبی مونگا صاحب الطاف صاحب شاہد جہاں ڈار صاحب ہماری پوری ٹیم کو بارہمولہ کے اس ہسٹورک ضلع میں ویلکم کرتا ہوں افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ یہ شعر حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے جس میں وہ کہنا چاہتے ہیں کہ اگر کوئی ترقی یافتہ قوم ہو کوئی ترقی یافتہ ملت ہو اس ملت کی سب سے بڑی کامیابی اگر ہے وہ اس کے افراد میں ہوتی ہے اگر اس کے افراد ترقی یافتہ ہوگی ان کی سوچ ترقی یافتہ ہوگی اگر وہ مضبوط ہوں گے تو قوم بھی ترقی یافتہ ہوتی ہے میں نے یہ سیاسی جماعت میں کے لیے اس کے فرد کا مضبوط ہونا ضروری ہے اسی طرح ایک سیاسی جماعت کو مضبوط ہونے کے لیے اس کے ورکر کا مضبوط ہونا بہت ضروری ہے مجھے فخر ہے آپ سب لوگوں پہ جنہوں نے اس پارٹی کا جھنڈا ہمیشہ لہرا کے رکھا ہے ہم نے دیکھا پچھلے 9 سالوں میں کینڈیڈیٹس کا انتخاب کریں وہ بڑا سوچ سمجھ کے کرنا چاہیے ہمیں ہر ایک کینڈیڈیٹ کا ٹریک ریکارڈ دیکھنا چاہیے ہمیں اس کا دیکھنا چاہیے کہ کیا پچھلے الیکشن میں اس کے بوتھ میں کتنے ووٹ نکلے یہ کتنا مضبوط ہے وہاں پہ اس کی امیج کیا اپنے لوگوں میں ایسے لوگوں کو ہمیں آگے لانا چاہیے ہمیں ان لوگوں کو بھی آگے لانا چاہیے جو بہت سینئر ہے جنہوں نے پارٹی کے ساتھ اپنا وقت دیا اپنا خون دیا اپنی زندگی دی ہے لیکن ہمیں ان لوگوں کو بھی نہیں بلانا چاہیے جنہوں نے اپنا سب کچھ پارٹی کو دے دیا سینئرٹی تو ٹھیک ہے سینئرز کو ہمیں عزت کرنی چاہیے کیونکہ جب تک سینئر صاحب نہیں ہیں تب تک ہمارا بھی کوئی وجود نہیں ہے ہمیں سینئرز اور جونیئرز کو مل جل کے آگے چلنا ہے جب ہم ایک ساتھ چلیں گے تبھی پارٹی کامیاب ہو جائے گی تبھی پارٹی مضبوط ہو جائے گی ان ایڈیشن آف دیٹ جو سی ڈی بلاکس ہے اس کے علاوہ ہمارے یہاں پہ 8 میونسپلٹیز ہیں جس میں 2 کونسل ہیں اور 6 کمیٹیز ہیں ہم چاہتے ہیں کیونکہ اس وقت جو میونسپل کمیٹیز اور کونسلز کو دیکھتا ہے وہ رورل سی ڈی بلاک کا بلاک پریزیڈنٹ دیکھتا ہے ہم چاہتے ہیں کہ میونسپل کمیٹیز کونسلز کو اپنی نمائندگی خود وہاں سے ملے تو یہ بات ہے دوسری بات میں ایک بار آپ کا پھر سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں آپ کا منوج جی کا ناشد صاحب کا کہ آپ نے ہمیں JPCC جنرل سیکرٹری اپوائنٹ کیا تو کانگریس پارٹی جو ہے بڑھ رہی ہے آگے بڑھ رہی ہے جو ABC ٹیمیں ہیں اب ان کو ہم نے پچھاڑ دیا ہے اب ان کا کوئی کھاتا نہیں رہا ہے بھلے ان کو دلی سے فنڈنگ بھی آ رہی ہے دلی کا سپورٹ بھی ہے لیکن لوگوں کا سپورٹ سب سے بڑا ہے دلی کی سپورٹ اور BJP کی سپورٹ سے کوئی پرابلم نہیں ہو ہمیں کوئی پریشانی نہیں لوگ کانگریس پارٹی کے ساتھ موجودہ صورتحال کو کس نظر سے دیکھتے ہیں وقار رسول وانی جموں کشمیر ہمیں بڑا افسوس ہے ٹارگٹ کلنگ نہیں ہونی چاہیے کیونکہ
हमारे फोर्स के लोग जवान शहीद हुए और हमारा गैर रियासती बाशिंदा भी एक शहीद हुआ। सरकार को चाहिए दावों से ज़्यादा काम करे ज़मीन पे, क्योंकि वो पूरा जैसे अभी इलेक्शन चल रहा है 5 स्टेटों में, वहाँ पे डफली बजा रहे हैं अमित शाह जी भी और मोदी जी भी। हमने जम्मू कश्मीर में हालात सुधारे, हमने मिलिटेंसी ख़त्म की, अगर की तो रजौरी में 10 हमारे फौजी शहीद हुए, कैसे हुए? फिर वो कुकरनाग में हमारे कर्नल साहब, मेजर साहब, डीएसपी साहब शहीद हुए, तो क्यों हुए? अभी एएसआई हमारा पुलिस वाला शहीद हुआ टारगेट किलिंग में, क्यों हुआ? तो यही हालात ठीक हुए हैं। तो मैं कहना चाहता हूं कि मोदी जी को, बीजेपी को सियासत करने से ज्यादा हालातों पे ध्यान देना चाहे और जम्मू कश्मीर के हालात सुधारने चाहे। कांग्रेस पार्टी चाहती है कि यहाँ के हालात अच्छे हों। क्या कांग्रेस अकेली जाएगी इलेक्शन में या इंडिया अलायंस के साथ? अभी पार्लियामेंट में इंडिया अलायंस हुआ है हमारा, पार्लियामेंट हम ज्वाइंटली लड़ेंगे, असेंबली का हम डिसाइड आगे करेंगे। वकार साहब, जम्मू कश्मीर की अगर हम बात करें, अगर खास तौर पर कश्मीर